अस्सलाम वालेकुम। आप जानते हैं कि अक्सर वीडियोस में आप अहमद जाज़ेब से मुलाकात करते हैं और यही अपनी व्यूअर्स से मुखातिब भी होता है और वीडियोस में भी ज़्यादातर इसी का किरदार रहा है। तो दोस्तों, बात कुछ ऐसे है कि आप लोग जानते हैं कि अहमद जाज़ेब, जिसको आप जैज़ी के नाम से भी जानते हैं, तकरीबन 1 साल तक कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए शौकत खानम हॉस्पिटल में एडमिट रहा है। तो अक्सर दोस्तों के मुझे कॉल्स भी आती हैं, उनके मैसेज भी आते हैं, वो पूछना चाहते हैं शौकत खानम के बारे में, वहाँ कैसे इलाज किया जाता है या उनके ट्रीटमेंट का क्या तरीक़ाकार है, या वो पेशेंट को एडमिट कैसे करते हैं, पेमेंट कैसे ली जाती है, इलाज मुफ्त होता है या पैसों से किया जाता है। तो इस किस्म की अक्सर कॉल्स मुझे दोस्तों की जानब से मौसूल होती रहती। इन तमाम चीज़ों के बारे में बताने से पहले मैं आपको कैंसर के बारे में कुछ ऐसी चीज़ें बताना चाहता हूँ, या आपको ऐसी मालूमात देना चाहता हूँ जो आप लोगों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। कैंसर घर में या ख़ानदान में किसी भी फ़र्द को होता है, तो आप यकीन माने कि वो कैंसर उस फ़र्द तक महदूद नहीं रहता। ये मर्ज़ पूरे घर की, पूरे ख़ानदान की जड़ें खोखली कर देता है। मेरे अपने फादर ने मुझे बोला, क्विट कर दो, ये सरवाइव नहीं करेगी, फजूल में पैसा लगा रही हो, बेटी ही है ना। उसकी वजह यह है कि एक तो कैंसर के इलाज का जो पीरियड है वो बहुत लंबा है। छोटे से छोटे कैंसर का इलाज भी 8 से 10 महीने में होता है। तो उसके लिए एक पेशेंट के साथ उसके वालिद को, उसकी वालदा को, या उसके किसी घर के ऐसे फ़र्द को 24 घंटे के लिए हॉस्पिटल में या हॉस्पिटल के राउंड अबाउट में अपनी रिहाइश का इंतज़ाम करना पड़ता है। बाज़ लोगों की ये कंडीशन हो जाती है कि उनके रोज़गार ख़त्म हो जाते हैं, उनकी जॉब्स चली जाती हैं। तो इस वजह से उस घर के, उस ख़ानदान के माशी हालात आहिस्ता आहिस्ता इतने बुरे हो जाते हैं कि बाज़ लोग तो वो इलाज दरमियान में छोड़ के चले जाते हैं। जो अरसा हम बाप बेटे ने 1 साल गुजारा है लाहौर में शौकत खानम हॉस्पिटल में, मैंने कई पेशेंट को 3 महीने के बाद, 4 महीने के बाद हॉस्पिटल छोड़ के जाते हुए देखा है, क्योंकि वो अपने माली हालात की वजह से इस हद तक मजबूर हो जाते हैं कि वो इलाज जारी नहीं रख सकते। उसकी वजह ये होती है कि किसी भी हॉस्पिटल में अगर कोई पेशेंट एडमिट होता है तो उसको 1 महीने के लिए, 2 महीने के बाद वो ठीक हो जाता है और उसको डिस्चार्ज कर दिया जाता है। लेकिन कैंसर का इलाज चूँकि बहुत लंबा होता है और पेशेंट को मुकम्मल तौर पे शौकत खानम हॉस्पिटल में एडमिट नहीं किया जा सकता, तो उनको पाबंद किया जाता है कि आप अपनी रिहाइश का इंतज़ाम करें जो शौकत खानम से 5 से 10 मिनट के फासले पर हो। क्योंकि दौरान इलाज किसी भी वक्त पेशेंट की हालत इतनी जल्दी ख़राब हो जाती है कि उसको हॉस्पिटल ले जाने में आपको 10 से 15 मिनट भी नहीं मिलते और उसकी रास्ते में ही डेथ हो जाती है। उसकी वजह यह है कि कैंसर का इलाज बहुत ज़्यादा सख्त है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि जो भी आपके राउंड अबाउट में कैंसर के मरीज़ हैं या कोई ऐसा ख़ानदान है जिसमें कोई कैंसर का मरीज़ मौजूद है, तो काइंडली आप उनकी हेल्प करें और उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखें। और एक चीज़ और जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ, जो बहुत ज़रूरी है, दौरान इलाज जब हम हॉस्पिटल जाते थे या रास्ते में कहीं से हम कोई चीज़ ख़रीदते थे, तो लोग जाज़ेब को ऐसे देखते थे जैसे ये बिल्कुल कोई अजूबा है, क्योंकि उसके सर के बाल, उसकी भौहों के बाल, कोई भी बाल कैंसर के मरीज़ पे जिस्म पे, सर पे नहीं रहता। कमज़ोरी, वीकनेस, ये तमाम चीज़ उसमें आके वो एक बहुत अजीब सी चीज़ बन जाता है। बाज़ लोग उसको देख के कानों को हाथ लगाते हैं, बाज़ लोग उसको मुड़ मुड़ के देखते हैं, और बाज़ दफ़ा तो ऐसे होता है कि अगर उसने किसी जगह से या किसी शॉप से कोई जाके कोई चीज़ ली है तो कहते हैं नहीं जी, हम आपसे पैसे नहीं लेते। तो उससे होता क्या है कि वो जो मरीज़ होता है ना जी, वो ये सोचने पे मजबूर हो जाता है कि यार मैं भिखारी हूँ,
حالانکہ وہ لوگ یا جتنے بھی لوگ ہیں اپنی طرف سے اس سے پیار جتانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ان حالات میں وہ پیار انسان کو ایسے لگتا ہے کہ جیسے کوئی اذیت ناک تجربہ ہو۔ تو یہ چیزیں ہمارے ساتھ ہو چکی ہیں، تو کائنڈلی میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ کہیں بھی اگر آپ کو پیشنٹ کینسر کا نظر آتا ہے تو آپ اس کو ایسے ٹریٹ کریں جیسے عام لائف میں آپ دوسروں کو ٹریٹ کرتے ہیں۔ شوکت خانم ہاسپٹل میں اگر آپ نے کوئی پیشنٹ اپنا ایڈمٹ کروانا ہے یا آپ نے چیک کروانا ہے، اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کو شوکت خانم میں واک ان کلینک میں جانا پڑتا ہے، جو صبح 8 بجے سے لے کے 4 بجے تک کھلا رہتا ہے۔ اس میں آپ کے پیشنٹ کو چیک کرنے کی کوئی فیس نہیں لی جاتی۔ 5 سے 6 ڈاکٹر وہاں موجود ہوتے ہیں جو آپ کا نمبر آنے پہ آپ کے پیشنٹ کو چیک کرتے ہیں، آپ کی رپورٹ چیک کرتے ہیں، اور اگر آپ کے پیشنٹ کی کچھ کنڈیشنز ایسی ہوتی ہیں جو ٹیسٹ میں ظاہر ہو رہی ہوتی ہیں تو وہ آپ کو آپ کے پیشنٹ کے لیے اگلا طریقہ کار سجیسٹ کر دیتے ہیں۔ اب یہاں پہ پرائرٹی کس چیز کو دی جاتی ہے؟ پرائرٹی ان پیشنٹ کو دی جاتی ہے جو کم عمر یا آپ یہ سمجھ لیں کہ جو بچے ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بچوں کو شوکت خانم اس لیے پرائرٹی دیتا ہے کہ ان کے آگے پوری لائف پڑی ہوتی ہے۔ اگر آپ کی ایج 35 سال ہے، 40 سال ہے، تو آپ شوکت خانم کی پرائرٹی میں نہیں آئیں گے۔ اس میں کوئی بھی چیز پیسہ یا فری علاج کوئی معنی نہیں رکھتا۔ جو آپ کی رپورٹس ہیں، جو آپ کی ایج ہے پیشنٹ کی، وہ اس چیز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے سب کچھ۔ نیکسٹ اسٹیپ جو ہوتا ہے کہ اگر آپ کو وہ ڈاکٹر ایگری ہو جاتے ہیں کہ آپ کو کینسر کا پہلی سٹیج ہے، دوسری سٹیج ہے، تیسری سٹیج ہے، تو وہ آپ کو اسی وقت بتا دیں گے کہ آپ کا علاج ممکن ہے یا نہیں۔ اگر آپ کا علاج، یہ میں آپ کو بالکل یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اگر آپ کا علاج ممکن ہوا اور آپ کی ایج کم ہے تو آپ شوکت خانم کی پرائرٹی لسٹ میں آئیں گے۔ وہ آپ کو ایڈمٹ کریں گے، آپ کا پاس بنے گا وہاں پہ، اور آپ کو اندر مین بلڈنگ میں بھیج دیا جائے گا جہاں پہ آپ کی ڈاکٹر آپ کو چیک کرے گی۔ اس ڈاکٹر کو چیک کرنے کے بعد جب وہ آپ کو چیک کر لے گی تو پھر اس کے بعد اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ یہ علاج کی جو ایکسپینڈیچرز ہیں یا جو خرچہ آنا ہے وہ آپ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں تو اسی ڈاکٹر کے ساتھ یہ کمرہ جی مالی امداد کا، آپ اپنا ٹوکن لیں گے اور تھوڑی سی ویٹنگ کے بعد آپ کا نمبر آ جائے گا، آپ اندر جائیں گے۔ آپ سے آپ کے فیملی بیک گراؤنڈ کے بارے میں، آپ کے سورس آف انکم کے بارے میں وہ بڑی ڈیٹیل سے آپ سے سوال بھی کریں گے اور آپ سے پوچھیں گے بھی صحیح۔ تو آپ یہ یاد رکھیے گا کہ آپ جو بھی معلومات وہاں پہ فراہم کریں گے اس کی جانچ پڑتال ہوگی اور بھرپور طریقے سے ہوگی۔ اگر آپ حقدار ہیں، آپ یقین کریں کہ میں اپنے ذاتی تجربے کی وجہ سے آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ اگر آپ حقدار ہیں کہ آپ کا علاج فری ہونا چاہیے اور آپ کینسر کے علاج کا خرچہ برداشت نہیں کر سکتے تو کوئی بھی طاقت آپ کو فری علاج کروانے سے نہیں روک سکتی۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی، اور میں ضروری سمجھتا تھا کہ میں آپ لوگوں کو یہ معلومات دوں۔ کینسر کیا ہے، کینسر کا علاج کیا ہے، اور شوکت خانم کیا ہے، یہ تمام ڈیٹیل میں نے اپنی طرف سے اس ویڈیو میں مکمل کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور اگر پھر بھی کسی بھائی کے ذہن میں کسی بھی قسم کا کوئی کویشچن رہ گیا ہو یا وہ مجھ سے رابطہ کرنا چاہے، میں اپنا واٹس ایپ نمبر کمنٹس میں دے دوں گا، تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور شوکت خانم کے بارے میں کسی بھی قسم کی معلومات اگر آپ لوگوں کو درکار ہوں تو میں حاضر ہوں۔ آپ کو انشاءاللہ میں اپنی طرف سے پوری رہنمائی کروں گا تاکہ کوئی بھی بچہ اپنی زندگی صرف اس وجہ سے نہ ہار جائے یہاں پہ کہ ان کے ماں باپ کے پاس کینسر کے علاج کروانے کے پیسے نہیں تھے۔ یہ میرا ذاتی تجربے ہیں اور مجھے یقین ہے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔